औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, मुल्क को फौज के हवाले कर दिया गया। इमरान खान की अदालत पेशी और उनके साथ होने वाली जुल्म की दास्तान, इसी पे बात करते हैं। नाज़रीन, आपको मालूम है कि हमारा मुल्क जो है उसको किस आग और खून के खेल में धकेल दिया गया और इसके ज़िम्मेदारान कौन हैं? कौन है जिन्होंने पाक फ़ौज और अवाम को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया? कौन है वो लोग जिन्होंने अवाम के दिलों में फ़ौज की जो मोहब्बत है उसको नफ़रत में बदल दिया? कल सारा दिन और रात को जो कुछ होता रहा, इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई कर्ब वाले लम्हात थे, जिसमें हम ये देख रहे कि हमारी अवाम उन फ़ौजी अमलाक पर दवा बोल रही है जो हमारे लिए बहुत अहम और काबिल इज़्ज़त जो है, काबिल एहतराम जगहें हैं। ये वो लोग हैं जो फ़ौज के दुश्मन की फ़ौज को नाको चने चबवा देते हैं, उन्हें धूल चटवा देते हैं। मगर अफसोस का मुकाम कि हमारी फ़ौज को यहाँ पर लाकर खड़ा कर दिया गया कि अवाम आजकल जो कुछ रूनुमा हुआ उसकी ज़िम्मेदार फ़ौज को ठहरा रही है। फ़ौज से हमारा वो अटूट रिश्ता है जो किसी तरह कोई कम नहीं कर सकता। हमारे बच्चे, हमारे जवान, हमारे बुज़ुर्ग जो हैं वो फ़ौज के मुख्तलिफ़ ओहदों पर इस वक्त अपनी ड्यूटियाँ सर अंजाम दे रहे हैं। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरी फैमिली से फ़ौज में इस वक्त नॉर्थ वज़ीरिस्तान एजेंसी में जो है वो खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। वो दहशत गर्दों के सामने अपना सीना रखे हुए हैं। वो सीने उन पर गोलियां खाने के लिए इसलिए नहीं वहाँ खड़े कि ये अवाम उनसे नफ़रत करे। उनको ट्रिब्यूट पेश करने की बजाय, उनकी खिदमात को सराहने की बजाय, उन फ़ौजी जवानों के लिए अवाम का कल का रवैया इंतहाई अफसोसनाक है। मगर सवाल ये पैदा होता है, ये सारी अवाम इन फ़ौजी अमलाक पर हमलावर नहीं थी। ये मखसूस लोग हैं जो लाज किए गए हैं, जिन्होंने फ़ौजी अमलाक पर हमला किया। इमरान खान के फॉलोअर्स फ़ौज की तरफ नज़र उठाकर नहीं देखते। जैसा कि इमरान खान ने कहा कि फ़ौज है तो हम हैं, फ़ौज है तो हमारी सियासत है, फ़ौज है तो ये मुल्क है। मगर कल के अफसोसनाक मनाज़र और नकाबपोश लोग जो हैं वो यूँ लगता है कि जिन्हें लॉन्च करके तहरीक इंसाफ को बदनाम करने की ना सिर्फ कोशिश की, बल्कि अपने उन मज़मूम मकासद जो हैं जिनके तहत इस पार्टी को दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर करने के लिए वो जवाज़ फराहम करने की एक बूंदी साजिश है और घिनौनी साजिश है कि अवाम को इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि ये फ़ौज हमारी है। और आज अफसोस का मुकाम है कि फ़ौज को KPK और पंजाब में तैनात कर दिया गया। आर्टिकल 245 का सहारा लिया गया। मशरकी पाकिस्तान में भी ऐसा ही हुआ था। इलेक्शन थे, जैसा कि आज इलेक्शन है ना, सबसे बड़ा मसला इलेक्शन है और तो कोई मसला नहीं है इलेक्शन ना करवाना। और उस वक्त ये हुआ था कि अक्सरियती जमात शेख मुजीबुर रहमान थी और उसने अक्सरियती वोट हासिल किए। और जहाँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जिनके जमहूरियत अलमबरदार आजकल जमहूरियत का जनाजा निकाल रहे हैं, जनाब बिलावल भुट्टो जो हैं, और उन पे आके बैठने वाले जरदारी साहब जो है, जो ये खिलवाड़ कर रहे हैं, उस वक्त भी भुट्टो ने खिलवाड़ किया था। नताइज मानने से इनकार कर दिया। हवस इक़्तिदार में अंधा होते हुए उन्होंने मुल्क को दो लख्त कर दिया।
مشرقی پاکستان میں اس وقت کے فوجی آمر جنرل یحییٰ نے اپنی فوج کو استعمال کیا، اپنی فوج کو عوام کے خلاف استعمال کیا، اور فوج نے عوام پر ظلم و تشدد جو کیا اس کے نتائج آپ کے سامنے ہیں۔ اس فوج میں، ان حالات میں، اور الحمدللہ کہ آج ہماری وہ فوج ہے جو ایسے حالات پیدا نہیں ہونے دے گی۔ ہمارے نہایت زیرک جرنیل بیٹھے ہوئے ہیں جو یہ امید ہے کہ یہ اس بات کی وہ ضرور سوچ و بچار کر رہے ہوں گے کہ ان حالات کا ذمہ دار کون ہے۔ فوج پر تنقید تو اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی کرتے رہے ہیں۔ یہ ہم مسئلہ فوج پر چھوڑتے ہیں، امید ہے کہ فوج اس کا سلوشن نکالے گی۔ یہ باتیں عمران خان صاحب آج عدالت میں پیش ہوئے۔ ایک سابق وزیر اعظم جو ہے وہ عدالت میں آ کر کہتا ہے کہ اسے رات بھر واش روم یوز نہیں کرنے دیا گیا، اسے کھانے کو جو ہے وہ کچھ نہیں دیا گیا، اور اسے انتہائی غلیظ کمرے میں رکھا گیا، اور انجیکشنز لگانے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مجھے خوف ہے کہ مقصود چپڑاسی کی طرح مجھے بھی انجیکشنز دے کر سلو پائزننگ کر کے مجھے بھی راستے سے کہیں ہٹا نہ دیا جائے، جیسا کہ سارے پی ڈی ایم میں بیٹھے لوگ جو ہیں وہ اپنے اجلاسوں میں یہ کہتے رہے ہیں کہ اس شخص کو بالکل ہی راستے سے صاف کر دیا جائے، اس کا وجود ہی ختم کر دیا جائے۔ ان کے لیڈرز جو ہیں خود کہتے رہے کہ یہ فتنہ ہے، فتنے کا سر کچل دینا چاہیے۔ کون نہیں جانتا یہ ان کے الفاظ؟ مگر ہمارے ہاں عدالتی نظام جو ہے اس پہ بڑے سوالات اٹھتے ہیں۔ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس کے ریمارکس جو ہیں وہ یوں لگ رہا تھا کہ جیسے وہ عمران خان کو، جو اس وقت تک ملک میں آگ بھڑک اٹھی تھی، اس کے تناظر میں اسے ریلیز کر دیں گے کہ ملک کو بچا لے، مگر نہیں۔ اسی عدالت نے عمران خان کی جو عدالت میں توڑ پھوڑ کر کے گرفتار کیا گیا، پہلے کہا جا رہا تھا اسی عدالت کی طرف سے کہ یہ غلط ہوا، یہ نیب نہیں کر سکتی، سوالات تھی، بچھاڑ تھی سوالات کی، مگر بعد میں اسی عدالت نے ایک فیصلہ 7-8 گھنٹے کے لیے محفوظ کر لیا، جسے ہمیں لگ رہا تھا کہ یہ محفوظ فیصلہ جو ہے یہ غیر محفوظ ہو گیا ہے، اور یہی ہوا کہ عدالت نے ان کو، ان کی گرفتاری کو قانونی قرار دے دیا۔ پھر بعد کی جو گونگلوں سے مٹی جاڑنے والی جو بات ہے کہ عدالت کی توہین ہوئی ہے اور دروازے توڑنا اور کھڑکیاں توڑنا عدالت کی یہ غیر قانونی ہے، اس میں انہوں نے توہین عدالت کر دی۔ یعنی ایک ہی وقت میں 2 قوانین نافذ تھے، وہ توڑ پھوڑ کر کے ایک ملزم کو وہاں سے، جو مجرم نہیں ہے اسے دہشت گردوں کی طرح گرفتار کرنا جائز ہے، مگر وہ شیشے توڑنا پھر وہ بھی جائز ہوا، اس پہ کیسی توہین عدالت؟ یہ ہے ہمارے ملک کا نظام۔ ناظرین، نیٹ بند ہے، آپس میں کمیونیکیشن سسٹم بند ہے، لوگوں کو پرابلم بھی ہو رہی ہے، مگر حکومت کو اس کے سرکار نہیں، کیونکہ عوام اس حکومت کا موضوع نہیں ہے، اس حکومت کا موضوع ہے اقتدار۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔